बिजली चली गई है, खाना तैयार हो गया है, मेरी गाड़ी ठीक हो गई है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए दो स्ट्रक्चर यूज़ होते हैं अंग्रेज़ी ज़ुबान में। पहला स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद आ जाया करेगा हैव या हैज़, और हैव या हैज़ के बाद हमें यूज़ करना होगा V3 यानी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, जिसको पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी कहा जाता है। V3 के बाद हमें लगाना होगा अदर वर्ड्स। एक्चुअली ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। ये आई वेद या प्लूरल नेम के साथ यूज होता है, और हैज ही शी एट या सिंगुलर नेम के साथ यूज होता है। दूसरा स्ट्रक्चर है ऐसे जुमलों के लिए सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद हमें यूज करना होगा हेल्पिंग वर्ब एज, और एज के बाद हमें लगाना होगा एडजेक्टिव। इन स्ट्रक्चर्स को अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। बिजली चली गई है बिल्कुल डे टू डे लाइफ का एक कॉमन सा सेंटेंस है। बिजली चली गई है, द पावर हैज गॉन आउट, द पावर हैज गॉन आउट। खाना तैयार हो गया है, द फूड इज रेडी, द फूड इज रेडी। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, मेरी गाड़ी ठीक हो गई है, माई कार हैज फिक्स्ड, my car has fixed. One more example for better understanding, मौसम गर्म हो गया है, the weather has become hot, the weather has become hot. चीनी ख़त्म हो गई है, the sugar has run out, the sugar has run out. शाम हो गई है, it's evening, it's evening. सुबह हो गई है, it's morning, it's morning. दूध खराब हो गया है, the milk has spoiled, the milk has spoiled. One more example for better understanding, चाय ठंडी हो गई है, the tea has become cool, the tea has become cool. कुर्सी टूट गई है, the chair has broken, the chair has broken. पानी गर्म हो गया है, the water has become hot, the water has become hot. और एक और मिसाल देखते हैं अच्छी तरह समझने के लिए। सब लोग जमा हो गए हैं, everyone has gathered, everyone has gathered. और आखिर में ये दो जुमले आपके लिए कॉमन सेक्शन में इनका जवाब ज़रूर देना। मेरी नींद पूरी हो गई है, और दूसरा फेकरा है घर साफ हो गया है। ठीक है, मैं अपनी गलती मान लेता हूँ। रुक जाओ, वो अपनी गलती मान रहा है, वो अपनी गलती कभी नहीं मानेगी। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं अपनी गलती मान लेना। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में एडमिट मिस्टेक। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब, जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, प्लस एडमिट प्लस पोजेसिव एडजेक्टिव यानी माई, योर, आवर, हिज, हर, देयर, प्लस मिस्टेक। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। ठीक है, मैं अपनी गलती मान लेता हूँ, इट्स ओके आई एडमिट माई मिस्टेक, इट्स ओके आई एडमिट माई मिस्टेक। रुक जाओ, वो अपनी गलती मान रहा है, स्टॉप ही इज एडमिटिंग हिज मिस्टेक, स्टॉप ही इज एडमिटिंग हिज मिस्टेक। वो अपनी गलती कभी नहीं मानती, वो अपनी गलती कभी नहीं मानती। शी नेवर एडमिट्स हर मिस्टेक, शी नेवर एडमिट्स हर मिस्टेक। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, तुम्हें अपनी गलती मान लेनी चाहिए, तुम्हें अपनी गलती मान लेनी चाहिए। यू शुड एडमिट योर मिस्टेक, यू शुड एडमिट योर मिस्टेक। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कॉमन सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना, क्या वो अपनी गलती मान लेता है। अब आंसू मत बहाओ, आंसू क्यों बहा रहे हो,
اس کے لیے آنسو مت بہاؤ. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. آنسو بہانا، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں شیڈ ٹیئرز. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس شیڈ ٹیئرز. شیڈ یہ مین ورب ہے اور یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق چینج بھی ہو سکتا ہے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. اب آنسو مت بہاؤ. ڈونٹ شیڈ ٹیئرز ناؤ. ڈونٹ شیڈ ٹیئرز ناؤ. آنسو کیوں بہا رہے ہو؟ وائی آر یو شیڈنگ ٹیئرز؟ وائی آر یو شیڈنگ ٹیئرز؟ اس کے لیے آنسو مت بہاؤ. ڈونٹ شیڈ ٹیئرز فار ہیم. ڈونٹ شیڈ ٹیئرز فار ہیم. بالکل ہم اس اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. one more example for better understanding. وہ آنسو بہاتا رہا. وہ آنسو بہاتا رہا. He kept shedding tears. He kept shedding tears. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. آنسو بہانے سے کچھ نہیں ہوتا. وہ میرے خلاف نہیں جانا چاہتا تھا. تم ہمیشہ اپنے دوستوں کے خلاف جاتے ہو، وہ کبھی تمہارے خلاف نہیں گیا. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس گو اگینسٹ. گو یہ مین ورب ہے، یہ بھی ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق چینج ہو سکتا ہے، پلس ناؤن یا پروناؤن پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. وہ میرے خلاف نہیں جانا چاہتا تھا. وہ میرے خلاف نہیں جانا چاہتا تھا. He did not want to go against me. He did not want to go against me. تم ہمیشہ اپنے دوستوں کے خلاف جاتے ہو. You always go against your friends. You always go against your friends. وہ کبھی تمہارے خلاف نہیں گیا. He never went against you. He never went against you. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. one more example for better understanding. ہمیں اس کے خلاف نہیں جانا چاہیے. ہمیں اس کے خلاف نہیں جانا چاہیے. we should not go against him. we should not go against him. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تم میرے خلاف کیوں جا رہے ہو؟ کبھی کبھی میں اس سے ملتا ہوں. کبھی کبھی وہ یہاں آتی ہے. کبھی کبھی ہم کرکٹ کھیلتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کبھی کبھی. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں once in a while. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. سینٹنس پلس once in a while. سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. once in a while یہ وہی کا وہی رہے گا which mean کبھی کبھی. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. کبھی کبھی میں اس سے ملتا ہوں. I meet him once in a while. I meet him once in a while. کبھی کبھی وہ یہاں آتی ہے. She comes here once in a while. She comes here once in a while. کبھی کبھی ہم کرکٹ کھیلتے ہیں. We play cricket once in a while. We play cricket once in a while. بالکل ہم اسٹرکچر اس فارمولے کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. ابھی اس فارمولے اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سی جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. one more example for better understanding. کبھی کبھی میں اس سے بات کرتا ہوں. کبھی کبھی میں اس سے بات کرتا ہوں. I talk to him once in a while. I talk to him once in a while. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کبھی کبھی وہ پکاتی ہے. یہ مناسب وقت ہے اسے بتانے کا. یہ مناسب وقت ہے جانے کا. یہ مناسب وقت ہے پڑھنے کا. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں مناسب وقت یعنی صحیح وقت. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہائی ٹائم. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. اٹ از پلس ہائی ٹائم پلس ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. یہ مناسب وقت ہے اسے بتانے کا یعنی یہ صحیح وقت ہے اسے بتانے کا. It is high time to tell him. It is high time to tell him. یہ مناسب
वक्त है जाने का, इट इज़ हाई टाइम टू गो, इट इज़ हाई टाइम टू गो, ये मुनासिब वक्त है पढ़ने का, यानी ये सही वक्त है पढ़ने का। इट इज़ हाई टाइम टू स्टडी, इट इज़ हाई टाइम टू स्टडी। बिल्कुल फार्मूले को हम स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं, आप भी इस फार्मूले के बेस पे सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी ज़ुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। ये मुनासिब वक्त है सोने का, यानी ये सही वक्त है सोने का। इट इज़ हाई टाइम टू स्लीप, इट इज़ हाई टाइम टू स्लीप। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। ये मुनासिब वक्त है उससे मिलने का, ये मुनासिब वक्त है उससे मिलने का। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन।